एल इराक की तरफ से मुसलसल खतूत और कासिदों का सिलसिला और मुस्लिम बिन अकील की तरफ से भी वहाँ पहुँचने का ख़त आया। तो आप योम तरबिया में मुस्लिम बिन अकील के कत्ल से एक दिन पहले मक्का से निकले। जब लोगों को पता चला तो आपको डराया धमकाया और आपसे मोहब्बत रखने वालों ने आपको इराक की तरफ खुरूज से रोका और मक्के ही में मुकीम रहने का मशवरा दिया। आपके वालिद के साथ जो वाक़यात पेश आए वो आपको याद दिलाए। इब्ने अब्बास फरमाते हैं कि हज़रत हुसैन ने मुझसे मशवरा किया तो मैंने कहा अगर ये बात ना होती कि लोग मुझ पर और आप पर ऐप लगाते तो मैं आपको सर से पकड़ लेता और आपको नहा जाने देता। आपने जवाब दिया मैं फ़लाँ जगह कत्ल हो जाऊँ। वो मुझे इससे कहीं ज़्यादा अजीज़ है कि मैं मक्के की हुर्मत को पामाल करूँ और यहाँ कत्ल हो जाऊँ। इब्ने अब्बास के बाद इब्ने ज़ुबैर आए। उन्होंने पूछा कि आप क्या इरादा रखते हैं। आपने जब खुरूज का बताया तो इब्ने ज़ुबैर ने कहा अगर आपकी तरह मेरी वहाँ जमात होती तो मैं ज़रूर वहाँ जाता। ये कहकर इब्ने ज़ुबैर चले गए तो आपने फरमाया मेरी मक्के में मौजूदगी की वजह से इब्ने ज़ुबैर को लोग वो दर्जा नहीं देते, इसलिए वो चाहता है मैं यहाँ से चला जाऊँ। अगले दिन इब्ने अब्बास फिर आए और कहा कि जब तक कूफा के लोग अपने दुश्मन को निकाल बाहर नहीं करते आप वहाँ ना जाएं। उससे बेहतर यमन चले जाएं क्योंकि वहाँ कले हैं, घाटियाँ हैं और आपके वालिद की जमात भी है। आपने कहा चचा साहब मुझे पता है आप मेरे खैर ख्वाह हैं और शफीक हैं, मगर मैंने जाने का पुख्ता इरादा कर लिया। इब्ने अब्बास ने कहा अगर जाना है तो औरतों और बच्चों को साथ ना ले जाएं। मुझे डर है जैसे हज़रत उस्मान को कत्ल किया था और उनके बच्चे देखते रहे। मक्का से निकलने से पहले आपने उम्रा किया और फिर कूफा की तरफ रवाना हो गए। अब्दुल्ला बिन जाफ़र को जब आपकी खुरूज का इल्म हुआ तो आपने खत लिख आपको रोकने की कोशिश की। खत के जवाब में हज़रत हसन ने जवाब दिया कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा है कि उन्होंने मुझे किसी काम का हुक्म दिया है और मैं वो काम कर रहा हूँ। उन्होंने पूछा वो ख्वाब क्या है, तो आपने कहा वो ख्वाब मैं किसी को नहीं बताऊँगा यहाँ तक कि मैं अपने रब से मिल लूँ। हज़रत हुसैन जब ज़ी-रमला में हाजिर तक पहुँचे तो आपने एले कूफा की तरफ कासिद भेजा और उनकी तरफ लिखा हुसैन बिन अली की तरफ से उनके मोमिन और मुसलमान भाइयों की तरफ सलामती हो। मैं अल्लाह की तारीफ़ करता हूँ जिसके सिवा कोई माबूद नहीं। मेरे पास मुस्लिम बिन अकील का पैगाम पहुँचा है जिसमें उन्होंने आपके इखलाक और हमारी मदद के लिए जमा होना और हक़ को तलब के बारे में लिखा है। मैं अल्लाह से सवाल करते हैं कि हमारे साथ अच्छा मामला करें। ईद के दिन 8 ज़िलहज यौम तरविया को आपकी तरफ निकला हूँ। जब मेरा कासिद आपकी तरफ पहुँचे तो इसके मामले को छुपाए रखना। मुस्लिम बिन अकील का पैगाम आपको उनके कत्ल से 27 दिन पहले पहुँचा था। कैस बिन महसर आप खत लेकर कूफा चले। जब कासिया पहुँचे तो हुसैन बिन नमेर उन्हें गिरफ्तार करके इब्ने ज़ियाद के पास ले गए। इब्ने ज़ियाद ने इनसे कहा कि महल के ऊपर चढ़कर हज़रत अली और हज़रत हुसैन पर लान तान करें और उन्हें गालियाँ निकालें। वो महल की छत पर पहुँचे और हम्दो सना के बाद हज़रत हुसैन और हज़रत अली की तारीफ़ की और कहा कि वो रसूलुल्लाह की बेटी के बेटे हैं। और फिर कासिद ने इब्ने ज़ियाद और उसके बाप पर लान तान की। इब्ने ज़ियाद ने कासिद को महल से नीचे फेंक दिया। हज़रत हुसैन जब चलते मुकाम अशरफ तक पहुँचे तो आपने लड़कों को सहरी के वक्त कहा खूब पानी तलब कर लो। फिर आप दिन चढ़ने तक चलते रहे। इस वक्त तक आपने तकबीर कहते हुए एक आदमी को सुना। आपने तकबीर की वजह पूछी। आदमी ने कहा मैंने खजूर का दरख्त देखा है। कबीला असद के 2 आदमियों ने कहा यहाँ कोई दरख्त नहीं। हज़रत हुसैन ने पूछा फिर इसने क्या देखा है। तो दोनों ने कहा कि इसने घुड़सवार देखे हैं। आपने पूछा क्या ऐसा कोई ठिकाना नहीं है जिसे पुश्त पर रख कर हम इन लोगों का मुकाबला कर सकें। उन्होंने मुकाम दोहसम है आप बाएं तरफ से चलकर वहाँ पहुँचे। खैमा लगाने का हुक्म दिया।
وہ لگائے گئے 1000 شہ سوار حور بن یزید کے ساتھ آئے جو ابن زیاد کے بھیجے ہوئے مقدمۃ الجیش تھے۔ زور کا وقت وہ آپ کے مقابلے کے لیے کھڑے ہوئے۔ حضرت حسین اور ان کے ساتھی تلوار لگائے ہوئے تھے۔ خود بھی سیر ہو جائے اور گھوڑوں کو بھی خوب پانی پلائیں اور دشمن کے گھوڑوں کو بھی پانی پلا دیں۔ ظہر کے وقت حجاج بن مسروق جعفر کو اذان کا حکم دیا۔ اس نے اذان دی۔ آپ نکلے، جسم پر ایک اوزار اور ایک چادر تھی اور پاؤں میں جوتے۔ اپنے ساتھیوں اور دشمنوں سب سے خطاب کر کے بتایا، اے اہل کوفہ، ان کی طرف خط لکھ کر بلایا گیا ہے، آپ آ جائیں، ہم آپ پر بیعت کریں اور قتال کریں۔ جماعت کا وقت ہوا، آپ نے حور سے کہا، تم اپنے اصحاب کو نماز پڑھاؤ گے؟ اس نے کہا، آپ نماز پڑھائیں، ہم آپ کے پیچھے نماز پڑھیں گے۔ اور نماز پڑھ کر آپ اپنے خیمے میں داخل ہو گئے اور اپنے لشکر کی طرف چلا گئے۔ اور اپنے لشکر کی طرف عسکر اور عصر کا وقت ہوا، آپ نے نماز پڑھائی۔ نماز کے بعد آپ نے خطبہ دیا، میں اپنی اطاعت اور فرما برداری کی ترغیب دیتا ہوں اور اپنے دشمنوں سے قطع تعلق کے بارے میں کہا۔ اور نے آپ سے کہا، ہم نہیں جانتے یہ خطوط کس نے آپ کو لکھے۔ آپ نے خط سے بھری ہوئی 2 تھیلیاں لا کر سامنے رکھ دی اور نے کہا، ہم ان لوگوں میں سے نہیں ہیں، ہمیں تو حکم دیا گیا ہے کہ آپ کو ہر صورت ابن زیاد کے سامنے پیش کر دیا جائے۔ آپ نے کہا، موت کی ذلت اس سے کم ہے۔ آپ نے اپنے ساتھیوں کو سوار ہونے کا حکم دیا۔ جب آپ واپس پلٹنے کا ارادہ کیا تو حور نے راستہ روک لیا۔ آپ نے حور سے کہا، تیری ماں تجھ کو روئے، تو کیا چاہتا ہے؟ حور نے کہا، خدا کی قسم، اگر آپ کے علاوہ عرب میں سے کوئی یہ بات کہتا تو میں اس سے ہی بدلہ لیتا، لیکن آپ کی ماں کا تذکرہ اچھائی کے ساتھ ہی کیا جا سکتا ہے۔ حور نے کہا، مجھے آپ سے جنگ کا نہیں کہا گیا، صرف آپ کو ہر صورت ابن زیاد کے پاس پیش کرنے کا حکم ملا ہے۔ حضرت حسین اب وہاں سے روانہ ہوئے۔ حور اپنے ساتھیوں کے ساتھ ایک طرف ہو کر چلنے لگا۔ عذیب الحاجات پہنچے تو کوفہ سے 4 سوار آئے۔ عذیب الجانات پہنچے تو کوفہ سے 4 سوار آتے ہوئے دکھائی دیے جو نافع بن بلال کے گھوڑے الکامل کو سامنے رکھ کر بچتے آ رہے تھے۔ ان کا اہبر ترما بن عدی گھوڑے پر سوار تھا۔ حور نے ارادہ کیا ان کو روکنے کا، لیکن آپ نے اسے منع کر دیا۔ جب وہ پہنچا تو آپ نے پوچھا، لوگوں کی خبر دو۔ اس میں سے نجمہ بن عبداللہ عامری نے کہا، لوگ سردار آپ کے خلاف ہیں، اس لیے کہ انہیں خوب رشوت دے کر خریدا گیا ہے۔ بقیہ لوگوں کے دل تو آپ کے ساتھ ہیں، مگر تلواریں آپ کے خلاف ہیں۔ آپ نے اپنے قاصد کے بارے میں پوچھا۔ انہوں نے کہا، کیس بن مسیر۔ آپ نے کہا، ہاں۔ سنگ بن نمیر اسے پکڑ کر ابن زیاد کے حوالے کر دیا اور ابن زیاد نے اسے قتل کر ڈالا۔ حضرت حسین کی آنکھوں آنسوں سے بھر گئی۔ آپ نے اس کے لیے دعا کی۔ پھر الطرا بن عدی نے حضرت حسین سے کہا، اپنا حال تو دیکھیے، چند لوگوں کے سوا آپ کے ساتھ کوئی نہیں، جبکہ کوفہ کا بیرونی علاقہ گھوڑوں اور فوجیوں سے بھرا ہوا ہے جو ضرور آپ پر حملہ آور ہوگا۔ اللہ کے نام پر آپ سے اپیل کرتا ہوں کہ آپ کوفہ نہ جائیں۔ مگر حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے فیصلے کو تبدیل نہ کیا۔ رات ہونے لگی تو آپ نے اپنے ساتھیوں کو حکم دیا کہ وہ اپنی ضرورت کے مطابق پانی جمع کر لیں۔ رات کو چلتے رہے۔ آپ کو اونگ آنے کی وجہ سے سر مبارک جھٹکے کھانے لگا۔ آپ اچانک بیدار ہوئے۔ پھر کہا، میں نے ایک گھڑ سوار کو دیکھا ہے جو کہہ رہا ہے کہ لوگ چل رہے ہیں اور موت ان کی طرف چل رہی ہے۔ بس مجھے معلوم ہو گیا ہے یہ ہماری ہی جان ہے۔ جب صبح ہوئی تو فجر کی نماز پڑھائی اور جلدی سے سوار ہو گئے۔ سفر کے دوران بائیں طرف چلتے رہے اور نینوا موجودہ موصل پہنچ گئے۔ ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ کل ملتے ہیں نئے ایپیسوڈ کے ساتھ۔ فی امان اللہ۔ اللہ حافظ۔ خیال رکھیے گا اپنا۔